अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम दोस्त अब आप खैर वफीद के साथ होंगे। आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो के अंदर हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि मुआविनीन हज या नाज़मीन हज के लिए 2025 के हज के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने तमाम जितने भी मुआविनीन हज की जॉब्स हैं उसका ऐलान कर दिया है और इसमें तकरीबन 900 सीट का ऐलान किया गया है, जिसमें मुआविनीन हुज्जाज यानी नाजिम जिनको सुपरवाइजरी स्टाफ भी कहा जाता है और मुआविनीन हुज्जाज यानी कि नाजिम यानी बतौर मुआविन फील्ड मुआवनती स्टाफ जिसको कहा जाता है, इसके लिए 800 सीटों का ऐलान किया गया है और इसके अंदर सीटों की तादाद के अंदर और कमी या बेशी भी हो सकती है और हम इस तमाम चीज़ को डिस्कस करेंगे। अगर आप पाकिस्तान से हैं और सरकारी मुलाजिम हैं, अगर फ्री के अंदर हज करना चाहते हैं तो आपके लिए ये एक बहुत ही अहम जो है ना वो मौका है, इसको ज़ाया ना कीजिए। इस वक्त हज जो कि तकरीबन 10 लाख से भी जिसके अखराजात बढ़ चुके हैं, ज़्यादा हो चुके हैं, तो एक सरकारी मुलाजिम के लिए बिल्कुल मुमकिन नहीं रहा कि वो अपने खर्चे के ऊपर हज कर सके। लिहाजा ये आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट मौका है अल्लाह ताला के घर को देखने का, ज़ियारत का, और वो भी फ्री के अंदर, बल्कि एक्स्ट्रा तौर पे आपको इसके लिए वज़ाइफ भी मिलते हैं। तो सारी हम जो है ना वो डिटेल आपके साथ डिस्कस करेंगे। हम आपको बताएंगे कौन कौन से डॉक्यूमेंट ज़रूरत पड़ते हैं, आपने अप्लाई कैसे करना है, कौन कौन सी चीज़ें जो है ना वो वजारत मज़हबी उमूर को आपने भेजनी है और इसके लिए आपकी क्वालिफ़िकेशन वगैरह कितनी होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम आपको इतना बता दें कि इसमें लिए दो जो कैटेगरी हैं, पहली कैटेगरी मुआविनीन हुज्जाज की है जिसमें BPS 17 और 18 के लोग जो है ना वो अप्लाई कर सकते हैं और 16 या 16 से जो बिलो जितने भी कैडर के लोग हैं यानी स्केल 1 के 2 3 यहाँ से 16 तक, तो वो मुआविनीन हुज्जाज यानी नाज़िम के लिए मुआवनती स्टाफ के तौर पे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें 800 से ज़ायद सीटें हैं। अब हम इसकी डिस्कस भी देखेंगे और तरीक़ाकार भी आपको समझाएंगे। सबसे पहले इतना हम आपको बता दें कि इसके लिए जितना भी टेस्ट होगा वो NTS के थ्रू होगा। तो सबसे पहले हम NTS की वेबसाइट पे जाते हैं और डिटेल देखते हैं कि इसके लिए क्या क्या चीज़ें दरकार हैं, पूछी गई हैं। तो यहाँ पे हम मौजूद हैं NTS की वेबसाइट के ऊपर और यहाँ पे आपने जाना है ओपन एप्लीकेशन लिस्ट ऑफ कैंडिडेट ऑफ ऑल रिजल्ट। तो हमने ओपन करना है ओपन एप्लीकेशन को, ठीक है। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी जितनी भी नई जो जॉब्स हैं उसके हवाले से आपको डिटेल मिलेगी। बाकियों के साथ चूँकि हमारा कंसर्न नहीं है, हम देखेंगे पहली जो आपको लेटेस्ट जॉब है मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर एंड इंटरफेथ हारमोनी स्क्रीनिंग टेस्ट फॉर मुआविनीन हुज्जाज नाज़मीन हज ओपन एप्लीकेशन। तो यहाँ पे आप इसकी डिटेल के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे 3 तरह की कैटेगरी यहाँ पे नज़र आएंगी। सबसे पहले आपको एडवर्टाइजमेंट नज़र आएगा इंग्लिश के अंदर, उर्दू के अंदर, और फिर आपने डॉक्यूमेंट की लिस्ट को चेक करना है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको चाहिए इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ से आपने फिर ये 2 ऑप्शन आपको नज़र आ रहे हैं, यहाँ से ओपन अप्लाई नाउ के ऊपर यहाँ पे आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई इसका मुश्किल तरीन मरहला है, आप खुद भी अप्लाई कर सकते हैं लेकिन जब तक आपको मालूमात नहीं होगी आप गलती कर सकते हैं जिसकी वजह से आपकी ये जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट भी हो सकती है। तो इसलिए इस हवाले से हमने एक वीडियो बनाई है, उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। आपने ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है उसका तरीक़ाकार भी हम आपको बताएंगे। अच्छा, यहाँ पे हम 2 चीज़ें देख लेते हैं। एक तो हमें डॉक्यूमेंट कौन कौन से चाहिए और इस एडवर्टाइजमेंट के अंदर क्या क्या चीज़ें डिस्कस की गई हैं उसको हम देख लेते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा हम ऐड को देख लेते हैं। तो मुआविनीन हज के लिए एक तो स्केल 17 और 18 के लिए इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, मुआविनीन हुज्जाज के लिए यानी सुपरवाइजरी स्टाफ के लिए, और मुआविनीन हुज्जाज के लिए BPS 7 से 16 तक के लोग अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की अगर हम बात करें तो वो तमाम उम्मीदवार जिनकी उम्र 30/4/2025 को कम से कम 25 साल और इससे ज़्यादा 50 साल होनी चाहिए, वो अफराद जिनकी तारीख़ पैदाइश 1/5/1975 से पहले की हो या फिर 30/4/2000 के बाद की हो, वो दरख्वास्त देने के अहल नहीं है। लिहाजा ऐसे लोग अप्लाई ना करें जो इस एज के अंदर नहीं आते। रिपीटर उम्मीदवार की उम्र 30/4/2025 को कम से कम 25 साल और ज़्यादा से ज़्यादा 55 साल होनी चाहिए। रिपीटर से मुराद जो पहले भी कर चुके हैं उनके लिए। वो उम्मीदवार जिन्होंने बहसीयत पाकिस्तानी मुआविन 2 बार
یا 2 سے کم دفعہ یہ فریضہ سعودی عرب میں انجام دیا ہے وہ اہل ہے. وہ امیدوار جو 2 سے زیادہ مرتبہ یہ فریضہ سر انجام دے چکے ہیں تو وہ ہائی کورٹ کے مطابق اس کے اہل نہیں ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. اب بات کرتے ہیں اس کی جو شرائط ہیں اس کی طرف. یہاں پہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ اس کا جو جسمانی فٹنس کا تحریری امتحان کے بعد اور متعلقہ کوٹے کے مطابق بعد میں لیا جائے گا. جسمانی ٹیسٹ کے اندر آپ کی 5 کلومیٹر دوڑ ہو سکتی ہے جس کے لیے بعد میں جو وقت ہے وہ NTS کی ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ کر دیا جائے گا. تو آپ نے فٹنس کا بھی خیال رکھنا ہے. اس کا نصاب کیا ہوتا ہے نصاب کے حوالے سے بھی ہم ڈسکس آن لائن کے اندر کریں گے کہ جب آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے. سمپل اس کے جو حج کے کویسچن ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں, کچھ انگلش کے MCQs ہوتے ہیں, کچھ آپ کو پکچرز دی جاتی ہیں, ان سے آپ نے اس کے اوپر کچھ نہ کچھ اپنے طور پہ لکھنا ہوتا ہے پکچرز کو دیکھ کے. اسی طرح سے یہ ٹیسٹ کے بعد باقی جو آپ نے ایک اور کام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ معذور نہ ہوں. دل کی بیماری, ہائی بلڈ پریشر, ذیابیطس, دائمی بیماری یا کوئی بھی جسمانی بیماری آپ کو نہ ہو. امیدوار کے لیے DHQ سے تصدیق بھی ضرورت ہے. تو ہم اب جو ہے نا وہ ذرا ڈاکومنٹس کو دیکھ لیتے ہیں کہ کون کون سے ڈاکومنٹ ہمیں اس کے لیے چاہیے. تو اس کے لیے یہاں پہ ہم نے ان کو ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے اور یہاں سے ہم اس فائل کو اوپن کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کون کون سے ڈاکومنٹ ہمیں چاہیے. تو یہ فائل اوپن ہو چکی ہے. ایک سیکنڈ, اس فائل کو اوپن ہونے میں وقت لگے گا. اور یہ لیں جی, یہ فائل اوپن ہو چکی ہے. اب یہاں سے ہم دیکھیں گے کہ کون کون سے ڈاکومنٹس ہمیں اس کے لیے چاہیے. تو ایک تو آپ کو یہ لیں جی, یہ ڈاکومنٹ کی فائل جو ہے نا وہ سامنے آ چکی ہے. اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نومینیشن پرفارما اینڈ انڈرٹیکنگ. تو سب سے پہلے جو ہے نا وہ آپ کے لیے نومینیشن پرفارما آپ کے پاس ہونا چاہیے. میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ, یعنی آپ نے DHQ جو بھی آپ کا ہے وہاں سے آپ نے فٹنس سرٹیفکیٹ لے لینا ہے. سروس نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ NOC آپ نے ڈپارٹمنٹ سے لازمی لینی ہے اور وہ آج کل کے اندر ہی لینی ہے. اور اس کے بعد شورٹی بانڈ اور سٹیمپ پیپر, یہ بھی آپ کو جو ہے نا وہ مل جائے گا. ٹھیک ہے, شورٹی بانڈ آن سٹامپ پیپر. سٹامپ پیپر ایک آپ لیں گے جس کے اوپر آپ لکھیں گے کہ میں جو ہے نا وہ تمام قواعد و ضوابط کی پابندی کروں گا وغیرہ وغیرہ, وہ آپ کو مل جائے گا ویب سائٹ سے. اسی طرح سے ریسنٹ سیلری سلپ ایشو بائے AGPR, اپنی سیلری سٹیٹمنٹ آپ نے سیلری سلپ جو ہے نا وہ اس کے ڈاکومنٹ کے ساتھ لگانی ہے. بایو ڈیٹا کا ایک فارم آپ لکھیں گے. اسی طرح سے CNAC کی دونوں جو ہے نا وہ سائٹ کی کاپیز آپ نے لگانی ہے. اس طرح سے ایک پاسپورٹ سائز کی پکچر آپ نے لگانی ہے جو کہ بلیو بیک گراؤنڈ کے ساتھ ہو. کاپی آف آفس کارڈ کی کاپی آپ کے پاس ہونی چاہیے. تو یہ جتنے بھی ڈاکومنٹ ہوں گے یہ نیچے آپ کو نظر آ رہا ہے, آپ نے یہیں سے نیچے جانا ہے اور یہ سارا پرفارما آپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا پڑے گا اور اس کے اندر آپ اس کو فل کریں گے. ٹھیک ہے, اور فل کرنے کے بعد آپ جو منسٹری آف ریلیجیس افیئر ہے ان کو بھیجنا ہے. یہ بھی یعنی یہ سارا جتنا بھی ڈاکومنٹ ہیں یہ سارے آپ اس کو فل کریں گے, اس کا پرنٹ لیں گے اور اس کے بعد اس کو آن لائن بھی اپلائی کریں گے اور یہاں سے بھی اس فارم کو بھی, سارے فارم کو, یہ فارم فل کریں گے اور اس کے بعد یہ ان کو آپ نے 15 دنوں کے اندر بھیجنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد ان کا ٹیسٹ ہوتا ہے. ٹیسٹ کے اندر جو کوشچننگ ہوتی ہے وہ بھی میں آپ کو ڈسکس کروں گا اور بتاؤں گا انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر, جس میں ہم آن لائن اپلائی کرنے کا طریقہ کار سیکھیں گے. اس کے حوالے سے آپ کا کوئی بھی کوشچن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں, اور کوئی بھی آپ کے ذہن کے اندر کوئی اس ضمن کے اندر کوشچن آتا ہے وہ آپ کمنٹ کیجئے, انشاءاللہ ہم اس کا جواب دینے کی بھرپور کوشش کریں گے. چینل پہ نہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے. دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.